बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले ही याद रख लीजिए कि आज इस्लाम के बहुत ही अहम और बुनियादी उसूल आपके सामने अर्ज़ करना है, इसलिए थोड़ा सा आपको वक्त दे करके इसे हासिल कर लेना चाहिए, सुन लेना चाहिए। अगर आपने इसको याद कर लिया और याद रखिया तो आपके बड़े बड़े मसाइल हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़। अल्लाह ताला के जितने भी अहकाम हैं वो हुक्म अल्लाह का जब बंदे के अफ़आल व आमाल से मुतल्लिक़ होते हैं तो उसकी दो किस्म है। एक है अवामिर यानी जिसको करना है, और दूसरे है नवाही यानी जिससे अल्लाह ताला ने रोका है। तो सबसे पहले वो हुक्म जिसको करने का है उसका ज़िक्र करते हैं। उसकी चार किस्में हैं। नंबर एक फ़र्ज़, नंबर दो वाजिब, नंबर तीन सुन्नत, नंबर चार मुस्तहब। ये चार हैं वो जो अल्लाह ताला जिसका हुक्म करता है। अब इन चारों को हम अलग अलग इसकी तारीफ़ और इसके अहकाम और इसकी मिसालें समझ लेते हैं। सबसे पहले फ़र्ज़। फ़र्ज़ वो फ़ेल है जिसका बिला उद्र छोड़ने वाला फासिक और मुस्तहिक़ अज़ाब होता है, और अगर कोई शख्स इसका इनकार कर दे तो वो मुसलमान नहीं रहता है, वो काफिर हो जाता है। इसकी दो किस्में हैं, फ़र्ज़ ऐन और फ़र्ज़ किफ़ाया। फ़र्ज़ ऐन जिसका करना हर एक फ़र्द पर ज़रूरी है, और जो शख्स बिला इस उज़्र के इसे छोड़ देगा वो फासिक और मुस्तहिक़ अज़ाब होगा। जैसे 5 वक्त की दिन रात में 5 वक्त की नमाज, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े, साहिब निसाब होने की वजह से ज़कात वगैरह वगैरह। दूसरा फ़र्ज़ किफ़ाया। फ़र्ज़ किफ़ाया जिसका करना हर एक फ़र्द पर ज़रूरी नहीं, बल्कि कुछ लोगों ने अगर अदा कर लिया तो तमाम लोगों की तरफ से वो फ़र्ज़ अदा हो जाएगा, और अगर किसी ने अदा नहीं किया तो सारे मुसलमान गुनहगार होंगे। जैसे जनाजे की नमाज। उसके बाद वाजिब। पहला फ़र्ज़ था, उसकी ये तकसीम हुई। अब दूसरा है वाजिब। वाजिब वो फ़ेल है जिसका बिला उज़्र छोड़ने वाला फासिक और अज़ाब का मुस्तहिक़ है, और जो शख्स इसको हल्का समझकर छोड़ दे वो गुमराह है, बिल्कुल फ़र्ज़ की तरह। अलबत्ता जो शख्स अगर कोई शख्स इसका इनकार कर दे, वाजिब होने का मुनकिर हो जाए, तो वो काफिर नहीं होगा। जैसे इशा की फ़र्ज़ नमाज के बाद, फ़र्ज़ और सुन्नत नमाज के बाद 3 रकात वाजिब वितर जो पढ़ते हैं ये वो भी वाजिब है। अब उसके अलावा बाद सुन्नत है, फ़र्ज़, वाजिब और तीसरा हुक्म सुन्नत है। सुन्नत यानी वो फ़ेल जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और आपके सहाबा इकराम ने किया हो, उसको सुन्नत कहते हैं। अब ये सुन्नत की दो किस्में हैं, सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा। सुन्नत मुअक्कदा वो फ़ेल है जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा इकराम ने हमेशा किया हो और बिला उज़्र कभी तर्क न किया हो। लेकिन अगर कोई शख्स तर्क कर दे तो उसके तर्क करने वालों पर जज़्र और तंबीह नहीं होगी। इसका हुक्म भी अमल के एतबार से वाजिब है। बिला उज़्र छोड़ने वाला और उसकी आदत बना लेने वाला यानी छोड़ने की आदत बना ले तो फासिक है और गुनहगार है। तर्क सुन्नत के ऊपर उलमा ने बहुत सारी बातें लिखी हैं, बहुत सारे वईद सुनाए हैं। हदीस शरीफ का एक टुकड़ा है, हम आपके सामने अर्ज़ कर देते हैं, आप खुद फैसला कर लीजिए तर्क सुन्नत की वईद क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन तरका सुन्नती लम यनल शफाअती। जो शख्स मेरी सुन्नत को तर्क करेगा उसको मेरी शफाअत नहीं मिलेगी कल क़यामत के दिन। आपने समाअत फरमाए, आपने गौर किया। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो शख्स मेरी सुन्नत को तर्क करेगा उसको मेरी शफाअत नसीब नहीं होगी। इससे बढ़कर और कोई वईद नहीं हो सकती है, ध्यान रखा जाए। अब उसके बाद सुन्नत गैर मुअक्कदा। सुन्नत गैर मुअक्कदा वो फ़ेल है जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने किया हो और बिला उज़्र कभी तर्क भी किया हो। इसका करने वाला सवाब का मुस्तहिक़ होगा और छोड़ने वाला अज़ाब का मुस्तहिक़ नहीं होगा। इसी को सुन्नत ज़ायदा और सुन्नत आदिया भी कहते हैं। जैसे असर के फ़र्ज़ नमाज से पहले 4 रकात सुन्नत वगैरह वगैरह। अब चौथी चीज़ है मुस्तहब। मुस्तहब वो फ़ेल जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया लेकिन हमेशा और अक्सर नहीं बल्कि कभी कभी। इसका करने वाला सवाब का मुस्तहिक़ होगा और इसका न करने वाले पर किसी किस्म का गुनाह नहीं। इसको फ़ुक़हा की इस्तिलाह में नफिल, मंदूब और ततव्वु भी कहते हैं। ये तो वो थे अहकाम जो करने के थे। अब 4
ایسے احکام ہیں جس کو نہیں کرنا ہے. پہلا حرام، دوسرا مکروہ تحریمی، تیسرا مکروہ تنزیہی، اور چوتھا جو ہے وہ مباح ہے. یہ کہنا چاہیے کہ یہ چوتھا جو حکم ہے یا اپنی ذات میں اس کی کوئی حیثیت نہیں، ہم تفصیل آگے بیان کرتے ہیں. سب سے پہلا حرام، وہ فعل جس کا کرنے والا فاسق اور عذاب کا مستحق ہے اور اس کا منکر فرض کی طرح کافر ہو جائے گا، جیسے سود، زنا وغیرہ وغیرہ. یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر اس کا کوئی شخص ارتکاب کرے تو عذاب کا مستحق ہوگا، اور اگر کوئی شخص انکار کر دے اس کے حرام ہونے کا تو وہ شخص اسلام سے خارج ہو جائے گا. اس کے بعد مکروہ تحریمی. مکروہ تحریمی وہ فعل ہے جس کا بغیر عذر کے کرنا باعث گناہ اور عذاب کا مستحق ہوگا کرنے والا، البتہ اس کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہوگا، جیسے حرام کے انکار کرنے والا، حرام ہونے کا انکار کرنے والا کافر ہو جائے گا. تو مکروہ تحریمی ہونے کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہوگا. جیسے مثال اس کی، جیسے مردوں کو سونے کے زیورات، انگوٹھی وغیرہ، سونے کے زیورات یا سونے کی انگوٹھی وغیرہ پہننا، یہ مکروہ تحریمی ہے. اب اس کے بعد مکروہ تنزیہی، وہ فعل جس کے بارے میں شریعت نے ممانعت تو کی ہے لیکن اس کی ممانعت میں شدت نہیں اختیار کی ہے، یعنی اس کا نہ کرنا بہتر ہے کرنے سے، اور اگر کسی نے کر لیا تو گناہ تو نہیں ہوگا لیکن خلاف اولا فعل کے ارتکاب کا وہ مرتکب ہوگا. جیسے لوگوں کا مسجدوں میں جو نل لگا تھا وضو کرنے کے لیے تو پورا کھول دیتے ہیں اور وضو کرتے ہیں، جس میں پانی ضرورت سے زیادہ ضائع ہوتا ہے اور اسراف اور فضول خرچی کا ارتکاب ہو جاتا. کم کھول کر کے بھی وضو کیا جا سکتا تھا، تو زیادہ کھول کر کے وضو کیا، پانی زیادہ خرچ کر لیا تو وضو تو ہو جائے گا، لیکن اس نے جو یہ فعل کیا ہے، زیادہ پانی کا خرچ کیا ہے، تو یہ فعل ناپسندیدہ ہے اور مکروہ ہے، یہ کام اچھا نہیں ہے. اب آئیے مباح. مباح وہ فعل ہے جس کے کرنے میں نہ ثواب اور نہ چھوڑنے میں کوئی گناہ، لیکن یہ وہ فعل ہے جو وقت اور حالات کی وجہ کے اعتبار سے نیت کے بدل جانے کی وجہ سے کبھی کبھی بڑا ثواب کا باعث ہو جاتا ہے اور کبھی کبھی بڑا گناہ ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پر ثواب کا، جیسے اگر کوئی مسلمان غیر مسلموں کی زبان، وہ زبان جو غیروں کی زبان، مطلب یہ ہے کہ جس کو غیر لوگ بولتے ہیں، جیسے انگریزی، جیسے ہندی، جیسے سنسکرت، جیسے مراٹھی وغیرہ، یہ زبان اس نیت سے سیکھے کہ اللہ کے کلام کو یا اللہ کے احکام کو ان تک پہنچائیں گے ہم اس زبان کے ذریعے سے، تو یہ باعث ثواب اور اجر ہے. اسی طرح سے علوم عصریہ، سائنس ہے، جغرافیہ ہے، ٹیکنالوجی ہے، دوسرے جو جدید علوم ہے، ان کو اگر کوئی مسلمان اس نیت سے سیکھتا ہے کہ اس کو سیکھ کر ہم اسلام کے ترویج، نشر و اشاعت کریں گے اس کے ذریعے سے، تو وہ اس کے لیے باعث اجر ہے اور ثواب کا کام ہے. لیکن اگر اس نیت سے نہ سیکھا، وہ بس جدید علم، سائنس، ٹیکنالوجی کا علم حاصل کیا بغیر کسی نیت کے، تو نہ وہ مورد الزام ہے، یعنی نہ گناہ ہے اور نہ ثواب ہے. نیت کے بدل جانے کی وجہ سے ثواب ہو جائے گا. اور اگر کسی نے اسی علم کو اس نیت سے حاصل کیا ہو، سائنس اور ٹیکنالوجیز کو، کہ سائنس کے ذریعے سے ہم دین کے علم کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے اور قرآن و حدیث میں کیڑا نکالنے کی کوشش کریں گے اور کیڑا نکال کر کے لوگوں کے سامنے رکھیں گے، تو نیت کی وجہ سے یہ باعث گویا جرم ہوگا، گناہ ہوگا. تو آپ نے سماعت فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں، فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے اور مستحب ہے، جن چیزوں سے روکا ہے، حرام ہے، مکروہ تحریمی ہے، مکروہ تنزیہی ہے، اور آخر میں مباح ہے، جو نیت کے بدل جانے کی وجہ سے اور حالات اور وقت کے اعتبار سے اس کے احکامات بدل جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی اہمیت کو سمجھنے اور اس کو اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھنے، اور وہ ایک ترازو کی حیثیت ہے اس کے اوپر ہم اللہ تعالیٰ کے اعمال اور شرعی احکامات کو پرکھ کر یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ فرض ہے، اس کا کیا حکم ہے، یہ واجب ہے، اس کا کیا حکم ہے، یہ سنت ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، وغیرہ وغیرہ. اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ کو، تمام مسلمانوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وما علینا الا البلاغ.